भी आते हो, तमाम जियाले तमाम को खराज तस्मीन पेश करते हैं। हमारे सोशल मीडिया के जाकिर नौशाही को, जहांगीर को, सिराज को, तमाम को खराज तस्मीन पेश करते हैं। नेकदराज को हम खुशामदीद कहते हैं। हमारा एक और काफिला आया, उसको खुशामदीद कहो। हम मरकजी जनरल सेक्रेटरी जनाब नैयर बुखारी साहब को, श्री रहमान साहिबा को पंडाल में आने पर खुशामदीद कहते हैं। हमारे खैबर एजेंसी के साथी खनान अफरीदी, विलायत अफरीदी की क़यादत में पंडाल में पहुंच गए। अता महमद सूबाई कौंसिल का मेंबर है, शबीर PSF का हमारा रेडी उधर ही, खनान भाई उधर ही कुर्सियों में उमल तक कुर्सों की मरगरी के नवई चे बिल्कुल देर मुनज़म तरीके से दा कन्वेंशन उशी जमुंगा देर सीनियर आरिफ लाला दे इंजीनियर फोरम प्रेसिडेंट दे, जमुंगा गनी गुल मामा दे, जमुंगा तूरी सेब जमुंग कौमी असम्बली कैंडिडेट दे नास दे अगतम पखेराले वायु जमुंगा का कम मरगरी दासी ची जमुंगा दागी नमूना मिहिरेगी आम याद वही इकराम जिसे जमुंगा द पिशावर कैंट जनरल सेक्रेटरी दे, इशफाक खान मूसरा जिला के उहदेदार दे, मलक कासिम खान जमुंगा द पिश्तखार तहसील अगतम खुशामदीद वायु, इकराम खान द बड़बेरी, ज़ाहिर शाह खान दिरना रागले जमुंग देर मशर सीनियर मशर दे अगता ज़ाहिर शाह लाला तम हर कले वायु, ज़ाहिर शाह पहलवान तम हर कले वायु, जमुंगा जाहिद खान तार कले वायु, अवैस खान दाहो जमुंग देर पूछ जी अलग अगता कले वायु, मुर्तजा जमुंगा सोशल मीडिया एक्टिविस्ट दे, पीपल यूथ मरकले दिरना रागले दे अगता हर कले वायु, हसीब खान जमुंगा द बाजावड़ना डेर एक्टिव डेर एनर्जेटिक मशर दे अगता हर कले वायु, जमुंगा सनीम मलिक द बड़बेरे, जाकिर खान जमुंग द पार्टी डेर कमिटेड जिया लगांदी अगी हर कले वायु, जमुंगा चिसुमरा मरकरी रागरी दी टोल द पाकिस्तान पीपल पार्टी जाली दी दा चूंकि वर्कर कन्वेंशन दे मां पखेल कचाता इतलागानी नीशिवी अगी रागली दी दा अगीम खपल प्रोग्राम दे और दा प्रोग्राम नन इंशाल्लाह दा बता सुगूरी दा द यो वर्कर द यो जियाली पकूर की प्रोग्राम दे और इंशाल्लाह ताला मूंगा इंदा द पारा बदासी वर्कर्स कन्वेंशन दाब इंशाल्लाह मूंग जे पजे बांधी गाहे बगाहे दाब मूंगा कौ गुल अहमद खान द नौशेराना रागले सरद मरगरू अगतम हर कले वायु इंशाल्लाह दायो सिलसिला स्टार्ट हुआ जारी हुआ इंशाल्लाह मूंग वर्करान मरू टेम पटेम मूंग इंशाल्लाह वर्करान मरू बाग वर्करान टूल ताफुजात इंशाल्लाह दाब पा मखतरा वलू द चेयरमैन से देर खुसूसी दा ख्वाहिश चेहरा जवर करान वरमा इंशाल्लाह मूंग इंदा द पारा देख मूंग वर्करान इंशाल्लाह स्पीच बकई मूंग लीडरान में बात की हूँ सुमरा सूबाई कायदीन नास्ती टूल मूंग द पारा काबिल एहतराम दी वर्करान में इंशाल्लाह ताउस्ता रुम्बे स्पीच की जमूद कल्चर विंग मंसूर खान नास्ते सलमान और अक्से जुहेब खान टूल उतार कले वायु लेडीज की जमूंग मरियम बीबी आओ मरियम बीबी को दागी डेर एहतराम को हमेशा द पारा पुलिस स्टेशन बांधे डेर बेहतरीन खिदमाती दाई शाहीन बीबी टूल उतार कले वायु और इंशाल्लाह ताला चिकम सिलसिला तसलसल रवान शवे दे जका चीज़ों को अक्सर पर मीटिंगों के वे माँ चेहरा दा खवातीन दा कम जज्बा उस रवान शवे दा पदी बांधे ज दी तंजीम ता डेर खराजी तहसीन पेश कोमा और इंशाल्लाह ताला डेर मुदपस मूंगा प खवातीन के जज्बा का तलेदा दाल लगा नूरम दा जज्बा दिला मख के गोल पकार दी माँ नजर उर्जिदो जमुंगा डेर बानी द बुटो से द वक्तो मेरे दर लाला जागता सुर सलाम पेश कोमा और जबरदस्त अल्फाज के वर्त खराजी तहसीन पेश कोमा डेर कमिटेड हमेशा द पारा द पाकिस्तान पीपल पार्टी द पारा द लीडरान मख की द वर्करान द पारा द हमेशा द पारा हक खबर करे दा अब इंशाल्लाह ताला बे बयोजल मूंग द दी पागा नक्श कदम बांध इंशाल्लाह रापासू लीडरान हम जमूं लीडरम चूंकि उस यंग दे आगम दावरे दो ख्वाहिश लरी नो इंशाल्लाह ताला चे द दी लीडरान ना द दी जमूंगा सीनियर लीडरान ना बा मूंग इंशाल्लाह सबक इस दका वो आगा द दी खबरी चिकम
زمونږه د ډیجیټل میډیا تحصیل کوارډینیټر شهزاده وان تم خراج تحسین پیش کو هر ټیم هغه په میډیا باندې سوشل میډیا باندې د پټه د پاره خدمات سرانجامي زمون سره ناس په سټیج باندې زمونږه د پی ای ای د ټول پاکستان صدر هدایت خان هغه ته زمونږه د سټډي سرکل انچارج انورزیب کامریډ صاحب ته زمونږه طاهر عباس خان ته مونږه دلته کرامت خان زمونږه سپیکر پاتې شوی دی هغه ته داود برکی زمون کینډیډیټ دی او زمونږه طلا خان ډیر خدمات انجامي په سیکریټریټ کې بغیر تنخواه په هغه د پټه د پاره چې کوم خپل خدمات سره انجامي نو زه نعیم خان زمونږه صوبایي عہدیدار دی ثوابه سره تعلق ساتي برا په سټیج باندې ناشته زمونږه لمزیب خان ایډوکیټ دیر نه راغلی دی هغه ته هر کله وایو زمونږ د بانا ماړه عمر آیات خان ډیره موده پس مونږ د پاکستان پیپل پټه پروګرامونو کې وکړو او ډیر جذبه والا جوش والا لګته شاهد خان ټول ته هر کله وایو حسن علي خان زمونږ د بانا ماړه جنرال سیکرټری پاتې شوی دی او ټول مره خدمات انجام کړی دي هغه تم هر کله وایو ان شاء الله تعالی چیرمن صاحب را روان شوی دی اسلام آباد نه او ترای پوری به جلوسونه مرور شي د ملک تماس خان دی جلوس را روان دی رضا الله خان دی جلوس را روان دی زمونږه د خیبر ایجنسی جلوس را روان دی د چارسادي ننګیالي را روان دي نعیم خان یو پټیر غټ جلوس کې را روان دی او د 200 گاډو نه غټ یو قافله کې را روان دی او هغه مخکې هم ډیر زبردست پارېلا کې کردار ادا کړو زمونږه پیر افتاب صاحب رو رسیدو زمونږه د قومي اسمبلی امیدوارو 400 نه مونږ ته هم هر کله وایو فضل حق زمونږه د پی ایس اف مرکز دی په سټیج باندې موجود دی ټول عمر خدمات انجام کړی دي زمونږه ایوب شاه صاحب د ما په خیر یو پورا کتاب دی د پیپل پټه پورا پاغه باندې کتابونه ځان لیکلي چې یا غتم هر کله وایو زمونږه چې څومره جیالي دي ټولو جیالو ته مونږه د زړه د کومې نه هر کله وایو پکار خو دادا چیرې په پټه کې لکه څنګه به چې بوټو سے اوپن کنونشن کولی لکه سرویس ګراوند کې 3 ورځې